میرے نزدیک در علم سے مل سکتی ہے، علم کی بھیک در علم سے مل سکتی ہے۔ میرے نزدیک در علم سے مل سکتی ہے، علم کی بھیک در علم سے مل سکتی ہے۔ اور شعر کہنے ہیں اگر ابن علی پر تو نے، شعر کہنے ہیں اگر ابن علی پر تو نے، تجھ کو تحریک در علم سے مل شعر کہنے ہیں اگر ابن علی پر تو نے، تجھ کو تحریک در علم سے مل سکتی ہے۔ اور ختم ہو سکتا ہے انداز تکلم پہلا، ختم ہو سکتا ہے انداز تکلم پہلا، نئی تکنیک در علم سے مل سکتی ہے۔ نئی تکنیک شب تاریک کی پستی میں بھٹکتے ہوئے شخص، شب تاریک کی پستی میں بھٹکتے ہوئے شخص، روشنی ٹھیک در علم شب تاریک کی پستی میں بھٹکتے ہوئے شخص، روشنی ٹھیک در علم سے مل سکتی ہے۔ اور جس کو بھی عزاداری شبیر سے قد ہے، جس کو بھی عزاداری شبیر سے قد ہے، غاصب ہے، ستمگر ہے، سیاہکار ہے، جس کو بھی عزاداری شبیر سے قد ہے، غاصب ہے، ستمگر ہے، سیاہکار ہے، اور جو آل محمد کے فضائل کے ہیں منکر، جو آل محمد کے فضائل کے ہیں منکر، سینوں میں نہاں ان کے عداوت ہے، حسد ہے۔ اور ہم احمد مرسل کی شفاعت کے ہیں حقدار، ہم احمد مرسل کی شفاعت کے ہیں حقدار، حاصل ہمیں شہزادی زینب کی سند ہے۔ ہم احمد مرسل کی شفاعت کے ہیں حقدار، حاصل ہمیں شہزادی زینب کی سند ہے۔ اور بیزار ہیں یوں بنت پیمبر کے عدو سے، بیزار ہیں یوں بنت پیمبر کے عدو سے، جس کے لیے الفاظ علامت نعدد بنت پیمبر کے عدو سے، جس کے لیے الفاظ علامت نعدد ہے۔ اور شعور فکر دیا جائے آگہی دی جائے، شعور فکر دیا جائے آگہی دی جائے، غم حسین سے ذہنوں کو تازگی دی جائے، شعور فکر دیا جائے آگہی دی جائے، غم حسین سے ذہنوں کو تازگی دی جائے۔ اور یہ رزق عشق ہر ایک شخص پر اترتا نہیں، یہ رزق عشق ہر ایک شخص پر اترتا نہیں، ضروری کم ہے کہ ہر آنکھ کو نمی دی جائے۔ یہ رزق عشق ہر ایک شخص پر اترتا نہیں، ضروری کم ہے کہ ہر آنکھ کو نمی دی جائے۔ اور یہ عمر کافی نہیں تیرا غم منانے کو، یہ عمر کافی نہیں تیرا غم منانے کو، طلوع حشر تلک مجھ کو زندگی یہ عمر کافی نہیں تیرا غم منانے کو، طلوع حشر تلک مجھ کو زندگی دی جائے۔ کافیہ دیکھیے گا اسے، علی کے ذکر سے دل باز آنے والا نہیں،
बलि दी जाए। सलीबोदार पे चाहे मेरी बलि दी जाए, और ज़ईफ ज़हन को मुमकिन नहीं किसी भी तरह, ज़ईफ ज़हन को मुमकिन नहीं किसी भी तरह विलाए आले मोहम्मद की रोशनी दी जाए। और ये आँख शाह को रोने से रुकने वाली नहीं, ये आँख शाह को रोने से रुकने वाली नहीं, सितम के साथ अगरचे निकाल भी दी जाए। वाह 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 वाह, क्या क्या खानाए दिल रोशनी इमाम से। अच्छा अच्छा, रात भी खैमों की रात भी वाह वाह वाह, कलाम से ये आँख शाह को रोने से रुकने वाली नहीं, वाह वाह वाह, सितम के साथ अगरचे निकाल भी दी जाए। और सरे हुसैन रिदाएं दुरे सकीना के साथ, सरे हुसैन रिदाएं दुरे सकीना के साथ हमें जले हुए खैमों की रात भी दी जाए। सरे हुसैन रिदाएं दुरे सकीना के साथ हमें जले हुए खैमों की रात भी दी जाए। सरे हुसैन रिदाएं दुरे सकीना के साथ हमें जले हुए खैमों की राख भी दी जाए। और ज़की हमारे लिए कम नहीं तबर्रुक से, ज़की हमारे लिए कम नहीं तबर्रुक से हमें इमाम के खतमों की खाकी दी जाए। दरूने खानाए दिल रोशनी इमाम से है, शऊर इमाम से है, आगही इमाम से है। खानाए दिल रोशनी इमाम से है, शऊर इमाम से है, आगही इमाम से है। और ख्याल फिक्र सुखन फहम सौत नुत्क कलाम, ख्याल फिक्र सुखन फहम सौत नुत्क कलाम अता हुआ मुझे जो कुछ सभी इमाम से। ख्याल फिक्र सुखन फहम नुत्क सौत कलाम अता हुआ मुझे जो कुछ सभी इमाम से है। और मुझे ऐसे खाक नशी पे भी है खुदा का करम, मुझे ऐसे खाक नशी पे भी है खुदा का करम, बस इस सबब से कि निस्बत मेरी इमाम से है। मुझे ऐसे खाक नशी पे भी है खुदा का करम, बस इस सबब से कि निस्बत मेरी इमाम से है। और हो मेरा नाम तेरे अव्वल ही गुलामों में, हो मेरा नाम तेरे अव्वल ही गुलामों में, ये इस्तिगासा मेरा आखिरी इमाम से है। और कभी रहा नहीं खाली विलाए हैदर से, अल्हम्दुलिल्लाह, वाह कभी वाह रहा वाह, नहीं खाली विलाए हैदर से हमारे कल्ब को निस्बत सखी इमाम से। कभी रहा नहीं खाली विलाए हैदर से हमारे कल्ब को निस्बत सखी इमाम से है। और यकीन कर मुझे हैरत से देखने वाले, यकीन कर मुझे हैरत से देखने वाले खिजा के अहद में सरसब्ज़गी इमाम से, सरसब्ज़गी इमाम से है। यकीन कर मुझे हैरत से देखने वाले, यकीन कर मुझे हैरत से देखने वाले खिजा के अहद में सरसब्ज़गी इमाम से है। और जमूद में भी उतर आते हैं सलाम के शहर, जमूद में भी
डराते हैं सलाम के शेर ख्याल व फिक्र की वाबस्तगी इमाम से है दरून खाना दिल रोशनी इमाम से है शऊर इमाम से है आगही इमाम से है